गुंजाइश नहीं है। अब इन्होंने अगर आपस में तकादुम और फसाद का रास्ता इख्तियार किया, करप्शन की, गवर्नेंस नहीं दी, लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं किया, मुल्क में खयानत बरपा की, चोरी डकैती जिस तरह ये कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं, जो हुक्मरान इस वक्त मौजूद है। कोई मिनिस्ट्री ऐसी नहीं है जो पैसे लिए बगैर काम न करती हो। हर बात के रेट लगे हुए हैं। बड़े बड़े इन्वेस्टर पाकिस्तान से पैक करके जा रहे हैं, इसलिए कि उनको बराह रास्त प्रेसिडेंट हाउस से पता नहीं कहां मिनिस्ट्री से फोन आते हैं, कितने करोड़ रुपए वहां डिलीवर करा दीजिए। ये बातें छुपी हुई नहीं है। हर एक अपॉइंटमेंट पैसे लेके कराई जा रही है। इस सारे मामलात को गिलानी साहब को, नवाज शरीफ साहब को, चीफ जस्टिस को देख कर फौरन ठीक करना है। वरना एक बात याद रखिएगा जी कि जो सवाल में लोग निजाम अदल की बात कर रहे हैं वो है क्या, जरा इससे सोचे तो सही। निजाम अदल का मतलब ये है कि हमें शरीयत बेस्ड सिस्टम चाहिए जो सिंपल है, आसान है और क्विक जस्टिस देता है। बुनियादी तौर पर ये जो पूरा निजाम हुकूमत इस वक्त निजाम अदल कायम है पाकिस्तान में, सेशंस कोर्ट का, हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का, लॉयर्स का, अंग्रेजी कानून का, सवात में जो कुछ हो रहा है और ट्राइबल एरियाज में जो कुछ हो रहा है वो बगावत है इसी अंग्रेजी जुडिशियल सिस्टम के खिलाफ, इन्हीं जजों के खिलाफ, इन्हीं वकीलों के खिलाफ, इन्हीं सेशंस कोर्ट और हाई कोर्ट के खिलाफ। तो अगर ये लॉयर, ये जज होश में नहीं आते हैं तो एक खुरेज इंकलाब मुल्क में बर्पा होना शुरू हो चुका है। सवात में लोगों के गले काटे जा रहे हैं निजाम अदल के लिए। तो इन लोगों को होश में आना चाहिए। अगर ये इंसाफ नहीं देंगे तो लोग फिर खुद ब खुद रिएक्शन में जाके कहेंगे कि हमें तालिबान वाला जस्टिस चाहिए। और जब तालिबान वो जस्टिस देंगे फिर वो उसी रूथलेसली, उतने जुल्म के साथ देंगे जिस तरह ये सवाल के ट्राइबल एरिया के लोगों को बेगुनाह लोगों को जिबा करते हैं इस्लाम और शरीयत के नाम पर। मगर जब इनकलाब आता है तो फिर वो इंसाफ नहीं देखता, वो खून मांगता है और लाखों सर कटेंगे फिर यहाँ पे। और फिर मैं खुल के कह रहा हूँ कि अगर एक दफा वो तालिबान का एक इनकलाब पाकिस्तान के अंदर बर्पा होना शुरू हुआ लोगों की तरफ से, हम पढ़े लिखे पॉलिश एजुकेटेड लोगों को जानते हैं कि जो इस जुडिशरी से इतने तंग आ गए हैं कि कहते हैं कि हमें तालिबान सिस्टम चाहिए और उनको अल्लाह का खौफ खाना चाहिए जुडिशरी को, जजों को और वकीलों को कि सबसे पहले फिर इन्हीं को फांसी टांगा जाएगा दरख्तों पे। अगर लोगों को इंसाफ नहीं दिया इन्होंने, इस मुल्क में इंसाफ की राह में सबसे बड़ी रुकावट के वकील है। हम साफ बात कर रहे हैं आज चोरों, डाकुओं और कातिलों को जिनको शरीयत के मुताबिक अगले दिन फांसी की सजा होनी चाहिए, ये लाखों रुपए फीस लेके बरी करा देते। क्या होता है या नहीं होता है इस मुल्क में? सही, ठीक कह रहे हैं। जो बदतरीन करप्ट लोग हैं, जब बदतरीन करप्ट लोग हैं, खुद मैं साफ बात करूंगा कि जरदारी साहब पर कितने करप्शन के केसेस हैं और कौन सा जरदारी साहब का वकील जिनको डिफेंड करता था जाके, जो आज लॉयर मूवमेंट के सरबराह बने हुए हैं। क्या इनको पता नहीं था कि मुल्क को कौन सी कितनी बड़ी खयानत की है जरदारी ने? कैसे डिफेंड करते थे इनको जाके ये लोग? सही। और क्यों ये सारे लॉयर जो है ये एनआरओ पे बात नहीं करते कि मुल्क के खिलाफ खुद सबसे बड़ी खयानत एनआरओ हुई है और एनआरओ के खिलाफ ये तहरीक चलनी चाहिए। ये सारी बातें अब कौम देखेगी और अब इस जजों के पास, इन वकीलों के पास, इन सियासतदानों के पास, इस मीडिया के पास अब गलती की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि अब गलती की सूरत में एक खुरेज इनकलाब आएगा। ये इनकलाब या फौज के जरिए आएगा या तालिबान नुमा लोगों के हाथों आएगा, लेकिन अब गलती की गुंजाइश नहीं है इस कौम के पास। सही। ज़ाहिद भाई ये बताइएगा जो पिछले चंद दिनों में हुआ, जो चेंजेस लाई गई, जो सिस्टम को चेंज किया गया, जरदारी साहब को आखिर क्या कहा गया कि वो इस बात पे राजी हो गए कि एक ऐसे जज को वो रीइंस्टेट करे जो एनआरओ के खिलाफ जिसका गिवन स्टैंड है। अब क्या आपके ख्याल में क्या चौधरी इफ्तिखार साहब जो हैं वो तरीके और ये सारा कुछ जो है एनआरओ वगैरह जो है उसको क्या वो नहीं लेंगे, कोर्ट में उसके ऊपर फैसले नहीं किए जाएंगे? देखिए, जरदारी साहब तो राजी नहीं हुए। जो फैसला हुआ है, लेट मी मेक इट वेरी क्लियर, ये फैसला उन पर मुसल्लत किया गया। ये फैसला उनको थ्रेट करके कराया गया है कि अगर लॉ एंड ऑर्डर खराब होता है, अगर फसाद बरपा होता है, क्योंकि फौज मुजाहिरीन को रोकेगी नहीं, पुलिस और रेंजर से ये काबू में आने वाले नहीं है, तो उस सूरत में फिर मिलिट्री टेक ओवर होगा और आपके पास कोई एग्जिट स्ट्रैटेजी नहीं रह जाएगी। आपके पास अपनी बची कुची इज्जत बचाने का यही तरीका है कि खामोश होकर पहले बैठ जाइए, जब प्राइम मिनिस्टर ऐलान करेगा तो आपने मजामत नहीं करनी। उनको चॉइस दी ही नहीं गई थी, उनको प्रैक्टिकली थ्रेट किया गया था कि आइदर यू कोऑपरेट और यू विल बी डिपोज्ड, सिंपल एज दैट। और वो कोई खुश नहीं है, उनकी मर्जी से नहीं हुआ ये सब कुछ। और आइंदा भी जो कुछ उनके खिलाफ होगा, जो उनके खिलाफ एक सर्कल तंग किया जा रहा है, उनके अपने लोग, शरीर रहमान का छोड़ के जाना एक बहुत बड़ी सेटबैक थी उनके लिए। फिर पीपल्स पार्टी के अपने लोग, नाहिद खान है और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने खुल्लम खुल्ला इनके खिलाफ बात करना शुरू कर दी है। मीडिया ने बराह रास्त, जिस तरह इन्होंने जियो को बैन किया तो पूरा जियो अब बजाते खुद तलवारें निकालकर इनके मुकाबले पर आ गया। इन्होंने तो खुदकुशी खुद की है, इनको किसी दूसरे ने नहीं मारा। तो लिहाजा जहां तक अब चीफ जस्टिस का ताल्लुक है, आई एम नॉट गिविंग एनी कॉमेंट्स हियर। आई नो उनका प्रीवियस स्टैंड एनआरओ के खिलाफ ही था
لیکن اب اصل امتحان ان کا اب آئے گا کہ جب وہ این آر او کے معاملے پر بذات خود اپنے کرسی پر بیٹھ کر اس کیس کو منگوائیں گے اور فیصلہ کریں گے. اگر وہ این آر او کو کینسل کر دیتے ہیں وہ پاکستان کے بہت بڑے ہیرو، جنرلی ہیرو بن جائیں گے. ابھی تک لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ انصاف کے لیے ہم ان کو اوپر لے کر آئے. اصل امتحان چیف جسٹس کا اب شروع ہوگا. لیٹس سی واٹ ہی ڈز. صحیح. اب جب بات اس کی ہوگی کہ این آر او کو تبدیل کیسے کیا جائے اور این آر او میں چینجز کو کیسے لائے جائیں، یہ بات تو کلیئر ہے زید بھائی کہ جو پریزیڈنٹ ہے، پریزیڈنٹ آف پاکستان از انڈیمنیفائڈ فرام اینی تھنگ. No court of law in Pakistan can take a stand against him under the Constitution of Pakistan. Well, when we talk about جب ہم اس چیز کے گفتگو کریں گے کہ کیا پرائم منسٹر صاحب کے جو سٹینڈ ہے جو اوبر کے سامنے آئے ہیں وہ بھی اس این آر او کو سپورٹ نہیں کریں گے، کیونکہ اب زرداری صاحب کو تو چیف جسٹس صاحب ہاتھ نہیں لگا سکتے جب تک زرداری صاحب پریزیڈنٹ ہے. رہ گئی بات چیف جسٹس صاحب کی، تو اگر خالی این آر او کو ریموو کیا جائے تو اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا؟ کیونکہ زرداری صاحب پہ تو اس کا افیکٹ نہیں آئے گا، اور اس ریموول سے جو این آر او کی ریموول ہے اس سے حکومت کو یا باقی لوگوں کو وٹ از دا بیسک بینیفٹ دے ول گیٹ آؤٹ آف اٹ؟ دیکھو علی، سب سے بڑی بات قانون کی نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ قانونی نکات کیا کہتے ہیں اور لیگل ٹیکنیکلٹیز کیا کہتی ہیں. بات اخلاقیات، morality، شریعت، دین اور تہذیب کی ہے. جب ایک دفعہ وہ بے شک وہ پریزیڈنٹ بن کے بیٹھے رہے اور قانون یہ کہتا ہو کہ وہ انڈیمنیفائی ہو گئے، لیکن یہی قانون یہ بھی کہتا ہے، یہی کانسٹیٹیوشن یہ بھی کہتا ہے کہ ایک کرپٹ، چور اور بدکار شخص اس پاکستان کا صدر نہیں بن سکتا. یہی قانون، یہی کانسٹیٹیوشن یہ بات کہتا ہے کہ جو شخص اللہ اس کے رسول کے احکامات کو کھلم کھلا فلاؤٹ کرتا ہو، شرابی ہو، بدکار ہو، زانی ہو، سور کھاتا ہو، وہ اس ملک میں کوئی حکمران نہیں بن سکتا. اس ملک کے حکمرانوں کا کردار یہ ہے. یہ لوگ کانسٹیٹیوشن اور قانون کی بات کرتے ہیں، لیکن جہاں پہ قانون کے وہ شکیں آ جائیں جن کا تعلق اسلام اور مسلمان اور شریعت اور دین سے ہے، وہاں نعوذ باللہ اس کو بھی ٹھوکروں میں اڑا دیتے ہیں. اگر این آر او کینسل ہوتا ہے تو سب سے بڑی بات یہ مورل وکٹری ہوگی اس پوری قوم کے لیے کہ ایک کرپٹ، ناپاک شخص زبردستی امریکن پریشر پر این آر او کے ذریعے دھل کر ملک کا صدر بنایا گیا تھا. اور پھر پارلیمنٹ کی نیشنل اور لیگل ذمہ داری بنتی ہے کہ صدر کو امپیچ کریں اور امپیچ کر کے اس کو باہر نکالیں، اور جب وہ صدر نہیں رہے گا پھر اس پر تمام مقدمات دوبارہ قائم کیے جائیں جو این آر او کے تحت معاف کیے گئے تھے. یہ پروسیس ابھی ختم نہیں ہوا جو ہم بات کر رہے ہیں. اصل کھیل تو اب شروع ہوگا. بڑے بڑے لوگوں کے امتحان آئیں گے. اب یہ دیکھا جائے گا کہ یہ پارلیمنٹ ایک این آر او سے دھلے ہوئے کرپٹ انسان کو پروٹیکٹ کرتی ہے یا اپنا پاکستان کی طرف جو عہد، جو اوتھ اس نے لیا ہے پاکستان کے آئین پہ، قرآن پہ، اللہ رسول پہ جو اوتھ انہوں نے لیا ہے، اس اوتھ کو پورا کرنے کے لیے یہ اپنے مفادات کے خلاف بھی کام کرتی ہے نہیں. کیونکہ بڑے بڑے لوگ اس پارلیمنٹ میں حکومت میں ایسے ہیں جن کو این آر او کے ذریعے بینیفٹ ملا ہوا. لیکن زاہد بھائی جو ایک اور چیز بڑی کلیئر ہوتی جا رہی ہے وہ یہ ہے، میں جب کچھ عرصہ پہلے کچھ اینالسٹ سے گفتگو کر رہا تھا، ریٹائرڈ جنرلز بھی تھے، کچھ سیکورٹی اینالسٹ بھی تھے، میری احمد قریشی سے آن دا ریکارڈ اس بارے میں گفتگو ہوئی اور ان کا انٹرویو بھی موجود ہے اس وقت ہماری ویب سائٹ پہ. احمد قریشی ہمسیلف سیڈ اور بالکل ان لائن ود ادر اینالسٹ کہ جی زرداری صاحب اس وقت جو بیٹھے ہوئے ہیں، ہی سٹنگ آن دا سیٹ ایز ود ریسپیکٹ ٹو اے ڈیل، اینڈ صرف اس کا بڑا چھوٹا سا پارٹ ہے. پاکستان میں جو کچھ ہونا ہے، جو کچھ کروانا ہے، اس کے لیے زرداری صاحب کو بٹھایا گیا. تو اس ڈیل کے اندر پاکستان آرمی بھی انوالوڈ ہے، اس ڈیل کے اندر پیپلز پارٹی بھی انوالوڈ ہے، اس ڈیل کے اندر امریکہ بھی انوالوڈ ہے. اب آن گراؤنڈ اگر ہم چیف جسٹس صاحب کو رینسٹیٹمنٹ کے بعد اگر ہم اس ایسپیکٹ سے دیکھیں تو زرداری صاحب کو ہٹانا تو بڑا مشکل کام ہوگا، کیونکہ وہ ساری ڈیلیں آف ہو جائیں گی، وہ جتنے کام ہیں وہ پورے ختم ہو جائیں گے اور ہم دوبارہ ایک ڈسٹیبلٹی کی طرف چلیں گے، انسٹیبلٹی کی طرف چلیں گے. اور ساتھ ساتھ جو نیا پرابلم کھڑا ہوگا وہ ہمارے لیے آگے، ابھی دیکھیں سوات اور باقی مسائل ختم ہوئے ہیں، ابھی ہمیں جو سننے میں آ رہا ہے وہ یہ کہ جی بلوچستان کے اندر کچھ پرابلمز کھڑے کیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پنجاب اور سندھ کی آپس میں لڑائی کی باتیں کی جا رہی ہیں. ایم کیو ایم نے اپنا اسٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ جی دے آر پولنگ آف ان نیکسٹ 48 آورس فرام دا پنجاب فرام دا سندھ گورنمنٹ بیکاز کہ جی جو سندھ اور پنجاب کارڈز ہیں وہ کھیلے جا رہے ہیں. یہ ساری سچویشن جو ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اینڈ وائی وڈ یو آر سیکورٹی اینالسٹ ایز ویل، آپ کے خیال میں جو انٹرنیشنل اکانومی جو انویسٹرز ہیں، جو فورن انویسٹرز ہیں پاکستان میں، وائی وڈ دے وڈ لائک ٹو ان سچ اے کنٹری؟